अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज इंशाल्लाह जी हम अपनी क्लास का आगाज पारा नंबर 15 से करेंगे और देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसमें हमारे लिए क्या रहनुमाई रखी है। इंशाल्लाह पारा नंबर 15 का आगाज हम सूरत बनी इसराइल से करते हैं और थोड़ा सा उसका तारुफ देख लेते हैं कि इस सूरत की सबसे पहली आया ही ये बता रही है कि इसका नजूल मिराज मुबारक के वाक़या के बाद हुआ है। अगरचे महराज के वाक़े की ठीक ठीक तारीख यकीनी तौर पर मुतय्यन करना मुश्किल है, लेकिन ज़्यादातर रवायात का रुझान इस तरफ है कि ये अजीम वाक़या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत के 10 साल बाद और हिजरत से 3 साल पहले वाक़या हुआ था। उस वक़्त तक इस्लाम की दावत का पैगाम न सिर्फ अरब के बुत परस्तों तक बल्कि यहूदी और ईसाइयों तक भी पहुंच चुका था। इस सूरत में महराज के गैर मामूली वाक़ये का हवाला देकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रसालत का नाकाबिले इनकार सबूत पेश किया जा रहा है। इसके बाद बनी इसराइल के वाक़ये का जिक्र फरमाया गया है कि किस तरह उन्हें 2 मरतबा अल्लाह की नाफरमानी की वजह से जिल्लत और रुसवाई और दुश्मन के हाथों बर्बादी का सामना करना पड़ा। इस तरह मुशरिकीन अरब को सबक दिया गया कि वो कुरान करीम की मुखालफत से बाज आ जाएं, वरना उनको भी इस किस्म के अंजाम से सबका पेश आ सकता है, क्योंकि इस वक्त कुरान करीम ही वो वाहिद किताब है जो इतदाल के साथ सीधे रास्ते की तरफ हदायत दे रही है। फिर आयत नंबर 22 से 38 तक मुसलमानों को उनके दीनी, मुआशरती और इखलाकी तर्ज अमल के बारे में नहायत अहम हदायत दी गई है और मुशरिकीन के नामकूल तर्ज अमल की मजम्मत करके उनके एतराज़ात का जवाब दिया गया है और मुसलमानों को हदायत दी गई है कि वो अल्लाह सुब्हानहू तआला पर भरोसा करते हुए उसी की इबादत करते रहें। क्योंकि सूरत के शुरू में बनी इसराइल के साथ पेश आने वाले 2 अहम वाक़यात का तज़किरा किया गया है, इसलिए सूरत का नाम बनी इसराइल रखा गया है और इसका दूसरा नाम सूरत अल इसरा भी है। इसरा सफ़र मेराज को और ख़ास तौर पर इस सफ़र के उस हिस्से को कहा जाता है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम से बैतुल मक़दस तक ले जाया गया था। सूरत का आगाज ही चूंकि इस मौज़ाना सफर के तस्करे से हुआ है, इसलिए इसको सूरतुल इसरा भी कहा जाता है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस सूरत में जी 111 आयतें हैं और 12 रुकू हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पाक है वो जात जो अपने बंदे को रातों रात मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गई, जिस पर हमने बरकतें नाजिल की हैं ताकि हम उन्हें अपनी कुछ निशानियां दिखाएं। बेशक वो हर बात सुनने वाली और हर चीज देखने वाली जात है। और आय नंबर 2, और हमने मूसा को किताब दी थी और उसको बनी इसराइल के लिए इस हदायत का जरिया बनाया था कि तुम मेरे सिवा किसी और को अपना कारसाज करार ना देना। ए उन लोगों की औलाद जिनको हमने नूह के साथ कश्ती में सवार किया था और वो बड़े शुक्रगुजार बंदे थे। हमने किताब में फैसला करके बनी इसराइल को इस बात से आगाह कर दिया था कि तुम जमीन में 2 मरतबा फसाद मचाओगे और बड़ी सरकशी का मुजाहरा भी करोगे। चुनाचे जब इन दोनों वाकयात में से पहला वाकया पेश आया तो हमने तुम्हारे सरों पर अपने ऐसे बंदे मुसल्लत कर दिए जो सख्त जंगजू थे और वो तुम्हारे शहरों में घुसकर फैल गए, और ये एक ऐसा वादा था जिसको पूरा होकर रहना था। और आय नंबर 6, फिर हमने तुम्हें ये मौका दिया कि तुम पलट कर उन पर गालिब आओ और तुम्हारे माल और दौलत और औलाद में इजाफा किया और तुम्हारी नफरी पहले से ज्यादा बढ़ा दी। अगर तुम अच्छे काम करोगे तो अपने ही फायदे के लिए करोगे और बुरे काम करोगे तो भी तुम्हारे ही बुरा होगा। चुनाचे जब दूसरे वाक्य की मियाद आई तो हमने दूसरे दुश्मन को तुम पर मुसल्लत कर दिया ताकि वो तुम्हारे चेहरों को बिगाड़ दे और ताकि वो मस्जिद में इस तरह दाखिल हो जैसे पहले लोग दाखिल होते थे, और जिस जिस चीज पर उनका जोर चले उसको तहस नहस करके रख दे। अल्लाह अकबर। आइन मुमकिन है कि अब तुम्हारा रब तुम पर रहम करे, लेकिन अगर तुम फिर भी वही काम करोगे तो हम भी दोबारा वही करेंगे और हमने जहन्नम को काफरों के लिए कैद खाना बना ही रखा है। और आयत नंबर 9, हकीकत यह है कि कुरान वो रास्ता दिखाता है जो सबसे सीधा रास्ता है, और जो लोग इस पर ईमान लाकर नेक अमल करते हैं उन्हें खुशखबरी देता है कि उनके लिए बड़ा अजर है, और ये बताता है कि जो लोग आखिरत पर ईमान नहीं रखते उनके लिए हमने एक दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। और इंसान बुराई इस तरह मांगता है जैसे उसे भलाई मांगनी चाहिए, और इंसान बड़ा जल्दबाज वाकया हुआ है। और आय नंबर 12, और हमने रात को और दिन को 2 निशानियों के तौर पर पैदा किया, फिर रात की निशानी को तो अंधेरा बना दिया और दिन की निशानी को रोशन कर दिया, ताकि तुम अपने रब का फजल तलाश करो और ताकि तुम्हें सालों की गिनती और महीनों का हिसाब मालूम हो सके। और हमने हर चीज को अलग अलग वाजे कर दिया है, और हर शख्स के अमल का अंजाम हमने उसके अपने गले में चिमटा दिया है। गौर करें इस आया को।
اللہ सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और हर शख्स के अमल का अंजाम हमने उसके अपने गले से चिमटा दिया है, और क़यामत के दिन हम उसका अमाल नामा एक तहरीर की शक्ल में निकाल कर उसके सामने रख देंगे, जिसे वो खुला हुआ देखेगा। कहा जाएगा कि लो, पढ़ लो अपना नामा अमाल, आज तुम खुद अपना हिसाब लेने के लिए काफी हो। जो शख्स सीधी राह पर चलता है तो वो खुद अपने फायदे के लिए चलता है, और जो गुमराही का रास्ता इख्तियार करता है और वो अपने ही नुकसान के लिए इख्तियार करता है। और कोई बोझ उठाने वाला किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा, और हम कभी किसी को उस वक्त तक सजा नहीं देते जब तक कोई पैगंबर उसके पास ना भेज दें। और जब हम किसी बस्ती को हलाक करने का इरादा करते हैं तो उसके खुशहाल लोगों को ईमान और अताअत का हुक्म देते हैं, फिर वो वहां नाफरमानी करते हैं तो उन पर बात पूरी हो जाती है, चुनाचे हम उन्हें तबाह व बर्बाद कर डालते हैं। और कितनी ही नस्लें हैं जो हमने नूह के बाद हलाक की, और तुम्हारे रब अपने बंदों के गुनाहों से पूरी तरह बाखबर है, सब कुछ देख रहा है। जो शख्स दुनिया के फौरी फायदे ही चाहता है तो हम जिसके लिए चाहते हैं, जितना चाहते हैं, उसे यहीं पर जल दे देते हैं, फिर उसके लिए हमने जहन्नम रख छोड़ी है, जिसमें वो जलीलो ख्वार होकर दाखिल होगा। और आया नंबर 19, और जो शख्स आखिरत का फायदा चाहता है उसके लिए वैसी ही कोशिश करे जैसी उसके लिए करनी चाहिए, जबकि वो मोमिन भी हो, तो ऐसे लोगों की कोशिश की पूरी कदरदानी की जाएगी। ए पैगंबर, जब तक दुनिया में तुम्हारे रब की अता का ताल्लुक है, हम इनको भी नवाजते हैं और उनको भी, और दुनिया में तुम्हारे रब की अता किसी के लिए बंद नहीं है। देखो हमने किस तरह उनमें से एक को दूसरे पर फजीलत दे रखी है, और यकीन रखो कि आखिरत दर्जात के एतबार से बहुत बड़ी है और फजीलत के एतबार से भी कहीं ज्यादा है। और आया नंबर 22, अल्लाह के साथ किसी और को माबूद ना बनाओ, वरना तुम काबिल मलामत और बेयारो मददगार होकर बैठ रहोगे। और तुम्हारे परवरदिगार ने यह हुक्म दिया है कि उसके सिवा किसी की इबादत ना करो, और वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। अगर वालिदैन में से कोई एक या दोनों तुम्हारे पास बुढ़ापे को पहुंच जाए तो उन्हें उफ तक ना कहो और ना उन्हें झिड़को, बल्कि उनसे इज्जत के साथ बात किया करो और उनके साथ मोहब्बत का बर्ताव करते रहो। उनके सामने अपने आप को इनकिसारी से झुकाए रखो और ये दुआ किया करो कि या रब, जिस तरह उन्होंने मेरे बचपन में मुझे पाला है, आप भी उनके साथ रहमत का मामला कीजिए। तुम्हारा रब खूब जानता है कि तुम्हारे दिलों में क्या है। अगर तुम नेक बन जाओ तो वो उन लोगों की खताएं बहुत माफ करता है जो कसरत से उसकी तरफ रुजू करते हैं। आया नंबर 26, और रिश्तेदारों को उनका हक दो और मस्कीनों और मुसाफिरों को उनका हक दो, और अपने माल को बेहुदा कामों में ना उड़ाओ। यकीन जानो कि जो लोग बेहुदा कामों में माल उड़ाते हैं वो शैतान के भाई हैं, और शैतान अपने परवरदिगार का बड़ा न शुक्रा है। और अगर कभी तुम्हें इन रिश्तेदार, मस्कीनों और मुसाफिरों से इसलिए मुंह फेरना पड़े कि तुम्हें अल्लाह की मुतवक्को रहमत का इंतजार हो, तो ऐसे में उनके साथ नरमी से बात किया करो, और ना तो ऐसे कंजूस बन जाओ कि अपने हाथ को गर्दन के पीछे बांध रखो, और ना ही ऐसे फजूल खर्च हो जाओ कि हाथ को बिल्कुल ही खुला छोड़ दो, जिसके नतीजे में तुम्हें काबिल मलामत होकर बैठना पड़े। आया नंबर 30, हकीकत यह है कि तुम्हारा रब जिसके लिए चाहता है रिज़्क में वसअत अता करता है, और जिसके लिए चाहता है तंगी पैदा कर देता है। यकीन रखो कि वो अपने बंदों के हालात से अच्छी तरह बाखबर है, उन्हें पूरी तरह देख रहा है। और अपनी औलाद को मुफलसी के खौफ से कत्ल ना करो, हम उन्हें भी रिस्क देंगे और तुम्हें भी। यकीन जानो कि उनको कत्ल करना बड़ी भारी गलती है, और जना के पास भी ना फटको, वो यकीनी तौर पर बड़ी बेहयाई और बेरह रवी है। और जान रखो, और जिस जान को अल्लाह ने हुर्मत अता की है उसे कत्ल ना करो, इल्ला ये कि तुम्हें शरन इसका हक पहुंचता हो। और जो शख्स मजलूमाना तौर पर कत्ल हो जाए तो हमने उसके वली को किसास का इख्तियार दिया है, चुनाचे इस पर लाजिम है कि वो कत्ल करने में हद से तजावज ना करे। यकीनन वो इस लायक है कि उसकी मदद की जाए। और आया नंबर 34, और यतीम के माल के पास भी ना फटको, मगर ऐसे तरीके से जो उसके हक में बेहतरीन हो, यहाँ तक कि वो अपनी पुख्तगी को पहुंच जाए। और अहद को पूरा करो, यकीन जानो कि अहद के बारे में तुम्हारी बासपुरस होने वाली है। और जब किसी को कोई चीज पैमाने से नाप कर दो तो पूरा नापो, और तोलने के लिए सही तराजू इस्तेमाल करो, यही तरीका दुरुस्त है और इसका अंजाम बेहतर है। और जिस बात का तुम्हें यकीन ना हो उससे सच समझकर उसके पीछे मत पड़ो। आया नंबर 36, यकीन रखो कि कान, आंख और दिल सबके बारे में तुमसे सवाल होगा। अल्लाह अकबर। आप देखें, हमारे कान क्या सुनते हैं, हमारी आंखें क्या देखती हैं, हमारे दिल किस बात पे धड़कते हैं,
सब सवाल होगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और जमीन पर अकड़ कर मत चलो, ना तुम जमीन को फाड़ सकते हो और ना बुलंदी में पहाड़ों को पहुंच सकते हो। ये सारे बुरे काम ऐसे हैं जो तुम्हारे परवरदिगार को बिल्कुल पसंद नहीं है। ये वो हिकमत की बातें हैं जो तुम्हारे परवरदिगार ने तुम पर वही के जरिए पहुंचाई हैं। और ए इंसान, अल्लाह के साथ किसी और को माबूद ना बनाओ, वरना तुम्हें मलामत करके धक्के देकर दोजख में फेंक दिया जाएगा। भला क्या तुम्हारे रब ने तुम्हें तो बेटे देने के लिए चुन लिया है और खुद अपने लिए फरिश्तों को बेटियां बना लिया है। हकीकत यह है कि तुम लोग बड़ी संगीन बातें कह रहे हो। और आय नंबर 41, और हमने इस कुरान में तरह तरह से वजाहतें की हैं ताकि लोग होश में आए, मगर ये लोग हैं कि इससे इनके बिदकने में ही इजाफा हो रहा है। कह दो कि अगर अल्लाह के साथ और भी खुदा होते, जैसे कि ये लोग कहते हैं, तो वो अर्श वाले हकीकी खुदा पर चढ़ाई करने के लिए कोई रास्ता पैदा कर लेते। हकीकत ये है कि जो बातें ये लोग बनाते हैं उसकी जात उनसे बिल्कुल पाक है और वो बुलंदो बालातर है। सातों आसमान और जमीन, उसकी सारी मखलूकात उसकी पाकी बयान करती हैं, और कोई चीज ऐसी नहीं है जो उसकी हमद के साथ उसकी तस्बीह ना कर रही हो, लेकिन तुम लोग इसकी तस्बीह को समझते नहीं हो। हकीकत ये है कि वो बहुत बुर्दबार, बहुत माफ करने वाला है। आया नंबर 45, और ए पैगंबर, जब तुम कुरान पढ़ते हो तो हम तुम्हारे और इन लोगों के दरमियान जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते एक अनदेखा पर्दा हायल कर देते हैं, और हम इनके दिलों पर ऐसा गुलाफ चढ़ा देते हैं कि वो इससे समझ नहीं सकते, और उनके कानों में गरानी पैदा कर देते हैं। और जब तुम कुरान में तन्हा अपने रब का जिक्र करते हो तो ये लोग नफरत के आलम में पीठ फेर कर चल देते हैं। हमें खूब मालूम है कि जब ये लोग तुम्हारी बात कान लगाकर सुनते हैं तो किस लिए सुनते हैं, और जब ये आपस में सरगोशियां करते हैं तो इन बातों का भी हमें पूरा इल्म है। जब ये जालिम अपनी बरादरी के मुसलमानों से यूं कहते हैं कि तुम तो बस एक ऐसे आदमी के पीछे चल पड़े हो जिस पर जादू हो गया है। आया नंबर 48, कि देखो इन्होंने तुम पर कैसी कैसी बातें की हैं। ये राह से भटक चुके हैं, चुनाचे ये रास्ते पर नहीं आ सकते, और ये कहते हैं कि क्या जब हमारा वजूद हड्डियों में तब्दील होकर चूरा चूरा हो जाएगा तो भला क्या उस वक्त हमें नए सिरे से पैदा करके उठाया जाएगा। कह दो कि तुम पत्थर हो या लोहा बन जाओ या कोई और ऐसी मखलूक बन जाओ जिसके बारे में तुम दिल में सोचते हो कि इसको जिंदा होना मुश्किल है, तो फिर भी हम तुम्हें जिंदा करके रहेंगे। अब वो कहेंगे कि कौन हमें दोबारा जिंदा करेगा। कह दो कि वही जिंदा करेगा जिसने तुम्हें पहली बार पैदा किया है। फिर वो तुम्हारे सामने सर हला हला कर कहेंगे, ऐसा कैसे होगा। कह देना कि क्या बईद है कि वो वक्त करीब ही आ गया हो जिस दिन वो तुम्हें बुलाएगा तो तुम उसकी हमद करते हुए उसके हुक्म की तामील करोगे कि तुम बस थोड़ी सी मुद्दत दुनिया में रहे हो। आया नंबर 53, मेरे मोमिन बंदों से कह दो कि वही बात कहा करे जो बेहतरीन हो। दर हकीकत शैतान लोगों के दरमियान फसाद डालता है। शैतान यकीनी तौर पर इंसान का खुला दुश्मन है। तुम्हारा परवरदिगार तुम्हें खूब जानता है। अगर वो चाहे तो तुम पर रहम फरमा दे और चाहे तो तुम्हें अजाब दे दे। और ए पैगंबर, हमने तुम्हें उनकी बातों का जिम्मेदार बनाकर नहीं भेजा, और तुम्हारा परवरदिगार उन सबको जानता है जो आसमान में है और जो जमीन में है। और हमने कुछ नबियों को दूसरे नबियों पर फजीलत दी है, और हमने दाऊद को जबूर अता की थी। जो लोग अल्लाह के अलावा दूसरे माबूद को मानते हैं उनसे कह दो कि जिनको तुमने अल्लाह के सिवा माबूद समझ रखा है उन्हें पुकार कर देखो। होगा ये कि ना तो वो तुमसे कोई तकलीफ दूर कर सकेंगे और ना उसे तब्दील कर सकेंगे। और आया नंबर 57, जिनको ये लोग पुकारते हैं वो तो खुद अपने परवरदिगार तक पहुंचने का वसीला तलाश करते हैं कि उनमें से कौन अल्लाह के ज्यादा करीब हो जाए, और वो उसकी रहमत के उम्मीदवार रहते हैं और इसके अजाब से डरते हैं। यकीनन तुम्हारे रब का अजाब ही ऐसी चीज है जिससे डरा जाए, और कोई बस्ती ऐसी नहीं है जिसे हम रोजे क़यामत से पहले हलाक ना करें या उसे सख्त अजाब ना दे। ये बात तकदीर की किताबों में लिखी जा चुकी है, और हमको निशानियां यानी कुफार के मांगे हुए मुअज्जात भेजने से किसी और चीज ने नहीं बल्कि इस बात ने रोका है कि पिछले लोग ऐसी निशानियों को झुटला चुके हैं। और हमने कौम समूद को ऊँटनी दी थी जो आंखें खोलने के लिए काफी थी, मगर उन्होंने उस पर जुल्म किया, और हम निशानियां डराने के लिए ही भेजते हैं। और आया नंबर 60, के ए पैगंबर, वो वक्त याद करो जब हमने तुमसे कहा था कि तुम्हारा परवरदिगार अपने इल्म से तमाम लोगों का अहाता किए हुए है, और हमने जो नजारा तुम्हें दिखाया है
اس کو ہم نے کافر لوگوں کے لیے بس ایک فتنہ بنا دیا، اس کے علاوہ اس درخت کو بھی جس پر قرآن میں لعنت آئی ہے، اور ہم تو ان کو ڈراتے رہتے ہیں، لیکن اس سے ان کی سخت سرکشی میں اضافہ ہی ہو رہا ہے۔ آیت نمبر 61، اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا تھا کہ آدم کو سجدہ کرو، چنانچہ انہوں نے سجدہ کیا، لیکن ابلیس نے نہ کیا۔ اس نے کہا کہ میں اس کو سجدہ کروں جسے تو نے مٹی سے پیدا کیا ہے۔ کہنے لگا بھلا بتاؤ، یہ ہے وہ مخلوق جسے تو نے میرے مقابلے میں عزت بخشی ہے؟ اگر تو نے مجھے قیامت کے دن تک مہلت دی تو میں اس کی اولاد میں سے تھوڑے سے لوگوں کو چھوڑ کر باقی سب کے جبڑوں میں لگام ڈالوں گا۔ اللہ نے کہا کہ جا، پھر ان میں سے جو تیرے پیچھے چلے گا وہ جہنم ہی میں تیرے ساتھ سزا پائے گا، مکمل اور بھرپور سزا، اور ان میں سے جس جس پر تیرا بس چلے انہیں اپنی آواز سے بہکا لے، اور ان پر اپنے سواروں اور پیادوں کی فوج سے چڑھائی کر لے، اور ان کے مال اور اولاد میں اپنا حصہ لگا لے، اور ان سے خوب وعدے کر لے۔ اور آیا نمبر 64، اور حقیقت یہ ہے کہ شیطان ان سے جو وعدہ بھی کرتا ہے وہ دھوکے کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اور اب دیکھیں کتنی پیاری آیا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یقین رکھ کہ جو میرے بندے ہیں ان پر تیرا کوئی بس نہیں چلے گا، اور تیرا پروردگار ان کی رکھوالی کے لیے کافی ہے۔ تمہارا پروردگار وہ ہے جو تمہارے لیے سمندر میں کشتیاں لے کر چلتا ہے تاکہ تم اس کا فضل تلاش کرو، یقیناً وہ تمہارے ساتھ بڑی رحمت کا معاملہ کرنے والا ہے۔ اور جب سمندر میں تمہیں کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو جن دیوتاؤں کو تم پکارتے ہو وہ سب غائب ہو جاتے ہیں، بس اللہ ہی اللہ رہ جاتا ہے۔ پھر جب اللہ تمہیں بچا کر خشکی تک پہنچا دیتا ہے تو تم منہ موڑ لیتے ہو، اور انسان تو بڑا ہی ناشکرا ہے۔ تو کیا تمہیں اس بات کا کوئی ڈر نہیں رہا کہ اللہ تمہیں خشکی ہی کے ایک حصے میں دنسا دے، یا پھر وہ پتھر برسانے والی آندھی بھیج دے اور پھر تمہیں اپنا کوئی رکھوالا نہ ملے؟ اور آیت نمبر 69، اور کیا تم اس بات سے بھی بے فکر ہو گئے ہو کہ وہ تمہیں دوبارہ اسی سمندر میں لے جائے، پھر تم پر ہوا کا طوفان بھیج کر تمہاری ناشکری کی سزا میں تمہیں غرق کر ڈالے، پھر تمہیں کوئی نہ ملے جو اس کے معاملے میں ہمارا پیچھا کر سکے؟ اور حقیقت یہ ہے کہ ہم نے آدم کی اولاد کو عزت بخشی اور انہیں خشکی اور سمندر دونوں میں سواریاں مہیا کی، اور ان کو پاکیزہ چیزوں کا رزق دیا، اور ان کو اپنی بہت سی مخلوقات پر فضیلت عطا کی۔ اور اس دن کو یاد رکھو جب ہم تمام انسانوں کو ان کے اعمال ناموں کے ساتھ بلائیں گے، پھر جنہیں ان کا اعمال نامہ ان کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا وہ اپنے اعمال نامے کو پڑھیں گے، اور ان پر دھاگے برابر بھی ظلم نہیں ہوگا۔ اور جو شخص دنیا میں اندھا بنا رہا وہ آخرت میں بھی اندھا رہے گا، بلکہ راستے سے اور زیادہ بھٹکا ہوا ہوگا۔ آیت نمبر 73، اور اے پیغمبر جو وہی ہم نے تمہاری طرف بھیجی ہے، یہ کافر لوگ تمہیں فتنے میں ڈال کر اس سے ہٹانے لگے تھے تاکہ تم اس کے بجائے کوئی اور بات ہمارے نام پر گھڑ کر پیش کرو، اور اس صورت میں یہ تمہیں اپنا گہرا دوست بنا لیتے، اور اگر ہم نے تمہیں ثابت قدم نہ بنایا ہوتا تو تم بھی ان کی طرف کچھ کچھ جھکنے کے قریب جا پہنچتے۔ اللہ اکبر! اور اگر ایسا ہو جاتا تو ہم تمہیں دنیا میں بھی دگنی سزا دیتے اور مرنے کے بعد بھی دگنی، پھر تمہیں ہمارے مقابلے میں کوئی مددگار نہ ملتا۔ اللہ اکبر! اس کے علاوہ یہ لوگ اس فکر میں بھی ہیں کہ اس سرزمین مکہ سے تمہارے قدم اکھاڑے تاکہ تمہیں یہاں سے نکال باہر کرے، اور اگر ایسا ہوا تو یہ بھی تمہارے بعد زیادہ دیر تک نہیں ٹھہر سکیں گے۔ آیت نمبر 77، یہ ہمارا وہ طریقہ کار ہے جو ہم نے اپنے ان پیغمبروں کے ساتھ اختیار کیا تھا جو ہم نے تم سے پہلے بھیجے تھے، اور تم ہمارے طریقوں میں کوئی تبدیلی نہیں پاؤ گے۔ اے پیغمبر، سورج ڈھلنے کے وقت سے لے کر رات کے اندھیرے تک نماز قائم کرو، اور فجر کے وقت قرآن پڑھنے کا اہتمام کرو۔ یاد رکھو کہ فجر کی تلاوت پیش کی جاتی ہے، اور رات کے کچھ حصے میں تہجد پڑھا کرو جو تمہارے لیے ایک اضافی عبادت ہے۔ امید ہے کہ تمہارا پروردگار تمہیں مقام محمود تک پہنچائے گا، اور یہ دعا کرو کہ یا رب مجھے جہاں داخل فرما اچھائی کے ساتھ داخل فرما، اور جہاں سے نکال اچھائی کے ساتھ نکال، اور مجھے خاص اپنے پاس سے ایسا اقتدار عطا فرما جس کے ساتھ تیری مدد ہو، اور کہو کہ حق آن پہنچا ہے اور باطل مٹ گیا ہے، اور یقیناً باطل ایسی ہی چیز ہے جو مٹنے والی ہے، اور ہم وہ قرآن نازل کر رہے ہیں جو مومنوں کے لیے شفا اور رحمت کا سامان ہے، البتہ ظالموں کے حصے میں اس سے نقصان کے سوا کسی اور چیز میں اضافہ نہیں ہوتا۔ آیت نمبر 83، اور جب ہم انسان کو کوئی نعمت دیتے ہیں تو وہ منہ موڑ لیتا ہے اور پہلو بدل لیتا ہے، اور اگر اس کو کوئی برائی چھو جائے تو مایوس ہو بیٹھتا ہے۔ کہہ دو کہ ہر انسان اپنے اپنے طریقے پر کام کر رہا ہے، اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کون زیادہ صحیح طریقے پر ہے۔ اور اے پیغمبر، یہ لوگ تم سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہہ دو کہ روح میرے پروردگار کا حکم ہے، اور تمہیں جو علم دیا گیا ہے وہ بس تھوڑا سا ہی علم ہے،
اور اگر ہم چاہیں تو جو کچھ وہی ہم نے تمہاری طرف بھیجی ہے وہ ساری واپس لے جائے، پھر تم اسے واپس لانے کے لیے ہمارے مقابلے میں کوئی مددگار نہیں پاؤ گے۔ آیا نمبر 87، لیکن یہ تو تمہارے رب کی طرف سے ایک رحمت ہے کہ وحی کا سلسلہ جاری ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ تمہارے رب کی طرف سے جو تم پر فضل ہو رہا ہے وہ بڑا عظیم ہے۔ کہہ دو کہ اگر تمام انسان اور جنات اس کام پر اکٹھے ہو جائیں کہ اس قرآن جیسا کلام بنا کر لے آئیں، تب بھی وہ اس جیسا نہیں لا سکیں گے، چاہے وہ ایک دوسرے کی کتنی ہی مدد حاصل کر لے۔ اور ہم نے انسانوں کی بھلائی کے لیے اس قرآن میں ہر قسم کی حکمت کی باتیں طرح طرح سے بیان کی ہیں، پھر بھی اکثر لوگ انکار کے سوا کسی اور بات پر راضی نہیں ہوتے اور کہتے ہیں کہ ہم تم پر اس وقت تک ایمان نہیں لائیں گے جب تک تم زمین کو پھاڑ کر ہمارے لیے ایک چشمہ نہ نکال دو، یا پھر تمہارے لیے کھجوروں اور انگوروں کا ایک باغ پیدا ہو جائے اور تم اس کے بیچ بیچ میں زمین کو پھاڑ کر نہریں جاری کر دو، یہ جیسے تم دعوے کرتے ہو آسمان کے ٹکڑے ٹکڑے کر کر ہم پر گرا دو، یا پھر اللہ کو اور فرشتوں کو ہمارے سامنے لے آؤ۔ آیا نمبر 93، یا پھر تمہارے لیے ایک سونے کا گھر پیدا ہو جائے، یا تم آسمان پر چڑھ جاؤ اور ہم تمہارے چڑھنے کو بھی اس وقت تک نہیں مانیں گے جب تک تم ہم پر ایک ایسی کتاب نہ نازل کرو جسے ہم پڑھ سکیں۔ اے پیغمبر کہہ دو کہ سبحان اللہ، میں تو ایک بشر ہوں جسے پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں ہوں۔ اور جب ان لوگوں کے پاس ہدایت کا پیغام آیا تو ان کو ایمان لانے سے اسی بات نے روکا، اور وہ کہتے تھے کہ کیا اللہ نے ایک بشر کو رسول بنا کر بھیجا ہے؟ کہہ دو کہ اگر زمین میں فرشتے ہی اطمینان سے چلتے پھرتے ہوتے تو بے شک ہم آسمان سے کسی فرشتے کو رسول بنا کر بھیجتے۔ آیا نمبر 96، کہہ دو کہ اللہ میرے اور تمہارے درمیان گواہ بننے کے لیے کافی ہے، بے شک وہ اپنے بندوں سے پوری طرح باخبر ہے، سب کچھ دیکھ رہا ہے، اور جسے اللہ ہدایت دے وہی صحیح راستے پر ہوتا ہے، اور جن لوگوں کو وہ گمراہی میں مبتلا کر دے تو اس کے سوا تمہیں ان کے کوئی مددگار نہیں مل سکتے، اور ہم انہیں قیامت کے دن منہ کے بل اس طرح اکٹھا کریں گے کہ وہ اندھے، گونگے اور بہرے ہوں گے، ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، جب کبھی اس کی آگ دھیمی ہونے لگے گی ہم اسے اور زیادہ بھڑکا دیں گے۔ اللہ اکبر، یہ ان کی سزا ہے کیونکہ انہوں نے ہماری آیتوں کا انکار کیا تھا اور یہ کہا تھا کہ کیا جب ہم مر کر ہڈی ہڈی ہو جائیں گے اور چورا چورا ہو جائیں گے تو کیا پھر بھی ہمیں نئے سرے سے زندہ کر کے اٹھایا جائے گا؟ بھلا کیا انہیں اتنی سی بات سوچتی نہیں ہے کہ اللہ جس نے سارے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے وہ اس بات پر قادر ہے کہ اس جیسے آدمی پھر سے پیدا کر دے، اور اس نے ان کے لیے ایک ایسی میعاد مقرر کر رکھی ہے جس کے آنے میں ذرا بھی شک نہیں ہے، پھر بھی یہ ظالم انکار کے سوا کسی بات پر راضی نہیں ہے۔ اے پیغمبر ان کافروں سے کہہ دو کہ اگر میرے پروردگار کی رحمت کے خزانے کہیں تمہارے اختیار میں ہوتے تو تم خرچ ہو جانے کے ڈر سے ضرور ہاتھ روک لیتے، اور انسان ہے ہی بڑا تنگ دل۔ اور آیت نمبر 101، اور ہم نے موسیٰ کو 9 کھلی نشانیاں دی تھی، اب بنی اسرائیل سے پوچھ لو کہ جب وہ ان لوگوں کے پاس گئے تو فرعون نے ان سے کہا کہ اے موسیٰ، تمہارے بارے میں میرا تو خیال یہ ہے کہ تم پر کسی نے جادو کر دیا ہے۔ آیت نمبر 102، موسیٰ نے کہا کہ تمہیں خوب معلوم ہے کہ یہ ساری نشانیاں کسی اور نے نہیں، آسمان اور زمین کے پروردگار نے بصیرت پیدا کرنے کے لیے نازل کی ہیں، اور اے فرعون، تمہارے بارے میں میرا گمان یہ ہے کہ تمہاری بربادی آنے والی ہے۔ پھر فرعون نے یہ ارادہ کیا تھا کہ ان سب بنی اسرائیلیوں کو اس سرزمین سے اکھاڑ پھینکے، لیکن ہم نے اسے اور جتنے لوگ اس کے ساتھ تھے ان سب کو غرق کر دیا، اور اس کے بعد بنی اسرائیل سے کہا کہ تم زمین میں بسو، پھر جب آخرت کا وعدہ پورا ہونے کا وقت آئے گا تو ہم تم سب کو جمع کر کے ضرور حاضر کر دیں گے، اور ہم نے اس قرآن کو حق کے ساتھ نازل کیا ہے اور حق کی کے ساتھ یہ اتارا ہے، اور اے پیغمبر ہم نے تمہیں کسی اور کام کے لیے نہیں بلکہ صرف اسی لیے بھیجا ہے کہ تم فرما بداروں کو خوشخبری دو اور نافرمانوں کو خبردار کرو، اور ہم نے قرآن کے جدا جدا حصے بنائے تاکہ تم اسے ٹھہر ٹھہر کر لوگوں کے سامنے پڑھو، اور ہم نے اسے تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا ہے۔ کافروں سے کہہ دو کہ چاہے تم اس پر ایمان لاؤ یا نہ لاؤ، جب یہ قرآن ان لوگوں کے سامنے پڑھا جاتا ہے جن کو ان سے پہلے علم دیا گیا تھا تو وہ تھوڑیوں کے بل سجدے میں گر جاتے ہیں۔ آیت نمبر 108، اور وہ کہتے ہیں کہ پاک ہے ہمارا پروردگار، بے شک ہمارے پروردگار کا وعدہ تو پورا ہو کر رہتا ہے، اور وہ روتے ہوئے تھوڑیوں کے بل گر جاتے ہیں، اور یہ قرآن ان کے دلوں کی عاجزی کو اور بڑھا دیتا ہے۔ کہہ دو کہ چاہے تم اللہ کو پکارو یا رحمان کو، جس نام سے بھی اللہ کو پکارو گے ایک ہی بات ہے، کیونکہ تمام بہترین نام اسی کے ہیں، اور تم اپنی نماز نہ تو بہت اونچی آواز میں پڑھو اور نہ ہی پست آواز میں،
बल्कि इन दोनों के दरमियान मोतदिल रास्ता इख्तियार करो। और अब इस सूरह की आखिरी आया और कह दो कि तमाम तारीफें अल्लाह की हैं, जिसने ना तो कोई बेटा बनाया, ना उसकी सल्तनत में कोई शरीक है और ना उसे कोई हमायती दरकार है। उसकी ऐसी बड़ाई बयान करो जैसे बड़ाई बयान करने का हक है। अल्हम्दुलिल्लाह जी, यहाँ पे सूरत बनी इसराइल खत्म होती है। अब हम शुरू करते हैं सूरत कहफ और देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इसमें हमारे लिए क्या अहकामात और क्या हदायत रखी हैं। थोड़ा सा तारुफ देख लेते हैं। हाफिज इब्ने जुरैर तिबरी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह अन से इस सूरत के शान नुज़ूल पर ये नकल किया है कि मक्का मुकरमा के कुछ सरदारों ने दो आदमी मदीना मनवरा के यहूदी उलमा के पास ये मालूम करने के लिए भेजे कि तौरात और अंजील के ये उलमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबूवत के दावे के बारे में क्या कहते हैं। यहूदी उलमा ने उनसे कहा कि आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 3 सवाल कीजिए। अगर वो इनका सही जवाब दे दे तो समझ लीजिएगा कि वो वाकई अल्लाह के नबी हैं, और अगर वो सही जवाब ना दे सके तो इसका मतलब ये होगा कि उनकी नबूवत का दावा सही नहीं है। पहला सवाल ये था कि उन नौजवानों का वो अजीब वाकया बयान करें जो किसी जमाने में शिर्क से बचने के लिए अपने शहर से निकलकर किसी गार में छुप गए थे। दूसरा, उस शख्स का हाल बताइए जिसने मशरिक से मगरिब तक पूरी दुनिया का सफर किया था। तीसरा, उनसे पूछिए कि रूह के बारे में क्या है। चुनाचे ये दोनों शख्स मक्का मुकरमा वापस आए और अपनी बरादरी के लोगों को साथ लेकर उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये 3 सवाल पूछे। तीसरे सवाल का जवाब तो पिछली सूरतों में आ चुका है और पहले 2 सवाल का जवाब में ये सूरत नाजिल हुई, जिसमें गार में छुपे हुए नौजवानों का तफसीली वाकया बयान हुआ है। उन्हीं को इसहाबे कहफ कहा जाता है। कहफ अरबी जुबान में गार को कहते हैं। इसहाबे कहफ के मानी होते हैं कि गार वाले, और इसी गार के नाम पर सूरत को सूरत अल कहफ कहा जाता है। दूसरे सवाल के जवाब में सूरत के आखिर में जुल्करनैन का वाकया बयान फरमाया गया है, जिन्होंने मशरिक से मगरिब का सफर किया था। इसके अलावा इस सूरत में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वो वाकया बयान हुआ है जिसमें वो हजरत खिजर अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ ले गए थे और कुछ अरसा उनके साथ सफर किया। ये तीनों वाकया तो इस सूरत का मरकजी मजमून है। इसके अलावा ईसाइयों ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जो खुदा का बेटा करार दिया था, इस सूरत में बतौर खास उसकी तरदीद भी है और हक का इनकार करने वालों को वईद भी सुनाई गई है और हक के मानने वालों को नेक अंजाम की खुशखबरी भी दी गई है। सूरत कहफ की तलावत के कई फजाइल अहादीस में भी आते हैं। खास तौर पर जुम्मे के दिन इसकी तलावत की बड़ी फजीलत आई है। इसलिए बुजुर्गान दीन का मामूल रहा है कि वो जुम्मे के दिन इसकी तलावत का खास एहतमाम भी करते थे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ये सूरत मक्की है और इसमें 110 आयतें और 12 रुकू हैं। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। तमाम तारीफें अल्लाह की हैं जिसने अपने बंदे पर किताब नाजिल की और उसमें किसी किस्म की कोई खामी नहीं रखी। एक सीधी सादी किताब जो उसने उस पर नाजिल की है कि लोगों को अपनी तरफ से एक सख्त अजाब से आगाह करे और जो मोमिन नेक अमल करते हैं उनको खुशखबरी दे कि उनको बेहतरीन अजर मिलने वाला है जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे, और ताकि उन लोगों को मुतनब्बा करे जो ये कहते हैं कि अल्लाह ने कोई बेटा बना लिया है। इस बात का कोई इल्मी सबूत न खुद उनके पास है न उनके बाप दादा के पास था। बड़ी संगीन बात है जो वो अपने मुंह से निकाल रहे हैं। जो कुछ वो कह रहे हैं वो झूठ के सिवा कुछ नहीं है। और अब ऐ पैगंबर, अगर लोग कुरान की इस बात पर ईमान ना लाएं तो ऐसा लगता है जैसे तुम अफसोस कर करके इनके पीछे अपनी जान को ही घुला बैठोगे। और आया नंबर 7, यकीन जानो कि रोज जमीन पर जितनी चीजें हैं हमने उन्हें जमीन की सजावट का जरिया इसलिए बनाया है ताकि लोगों को आजमाए कि उनमें से कौन ज्यादा अच्छा अमल करता है। और ये भी यकीन रखो कि रोए जमीन पर जो कुछ है एक दिन हम उसे सपाट मैदान बना देंगे। आया नंबर 9, क्या तुम्हारा ये ख्याल है कि गार और रकीम वाले लोग हमारी निशानियों में से कुछ ज्यादा अजीब चीजें थे? ये उस वक्त का जिक्र है जब उन नौजवानों ने गार में पनाह ली थी और अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ कर रहे थे, कह रहे थे कि ए हमारे परवरदिगार, हम पर खास अपने पास से रहमत नाजिल फरमाइए और हमारी इस सूरत हाल में हमारे लिए भलाई का रास्ता मुहैया फरमाइए। चुनाचे हमने उनके कानों को थपकी देकर कई साल तक उनको गार में सुलाए रखा। फिर जब हमने उनको जगाया ताकि ये देखें कि उनके 2 ग्रोहों में से कौन सा ग्रोह अपने सोए रहने की मुद्दत का ज्यादा शुमार करता है, हम तुम्हारे सामने उनका वाकया ठीक ठीक बयान करते हैं। ये कुछ नौजवान थे जो अपने परवरदिगार पर ईमान लाए थे और हमने उनको हदायत में खूब तरक्की दी थी। और आया नंबर 14,
اور ہم نے ان کے دل خوب مضبوط بھی کر دیے تھے۔ یہ اس وقت کا ذکر ہے جب وہ اٹھے اور انہوں نے کہا کہ ہمارا پروردگار تو وہ ہے جو تمام آسمانوں اور زمینوں کا مالک ہے، ہم اس کے سوا کسی کو معبود بنا کر ہرگز نہیں پکاریں گے۔ اگر ہم ایسا کریں گے تو ہم یقیناً انتہائی غلط بات کہیں گے۔ یہ ہماری قوم کے کچھ لوگ ہیں جنہوں نے اس پروردگار کو چھوڑ کر دوسرے معبود بنا رکھے تھے۔ اگر ان کا عقیدہ صحیح ہے تو وہ اپنے معبودوں کے ثبوت میں کوئی واضح دلائل کیوں پیش نہیں کرتے؟ بھلا اس شخص سے زیادہ ظالم کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹ باندھے؟ اور ساتھیوں، جب تم نے ان لوگوں سے بھی علیحدگی اختیار کر لی ہے اور ان سے بھی جن کو یہ اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہیں، تو چلو اب تم اس غار میں پناہ لے لو۔ تمہارا پروردگار تمہارے لیے اپنا دامن رحمت پھیلا دے گا اور تمہارے کام میں آسانی کے اسباب مہیا کر دے گا۔ اور آیت نمبر 17، اور وہ غار ایسا تھا کہ تم سورج کو نکلتے وقت دیکھتے تو وہ اس غار سے دائیں طرف ہٹ کر نکل جاتا، اور جب غروب ہوتا تو اس کے بائیں طرف سے کترا کر چلا جاتا، اور وہ اس غار کے ایک کشادہ حصے میں سوئے ہوئے تھے۔ یہ سب کچھ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ جسے اللہ ہدایت دے دے وہی ہدایت پاتا ہے، اور جسے وہ گمراہ کر دے اس کا تمہیں ہرگز کوئی مددگار نہیں مل سکتا جو اسے راہ راست پر لے آئے۔ تم انہیں دیکھ کر یہ سمجھتے کہ وہ جاگ رہے ہیں، حالانکہ وہ سوئے ہوئے تھے، اور ہم ان کے دائیں اور بائیں کروٹ دلاتے رہتے تھے، اور ان کا کتا دہلیز پر اپنے دونوں ہاتھ پھیلائے ہوئے بیٹھا تھا۔ اگر تم انہیں جھانک کر دیکھتے تو ان سے پیٹ پھیر کر بھاگ کھڑے ہوتے، اور تمہارے اندر ان کی دہشت سما جاتی۔ اور آیت نمبر 19، اور جیسے ہم نے انہیں سلایا تھا اسی طرح ہم نے انہیں اٹھا دیا تاکہ وہ آپس میں ایک دوسرے سے پوچھ گچھ کریں۔ ان میں سے ایک کہنے لگا، تم اس حالت میں کتنی دیر رہے؟ کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم ایک دن یا ایک دن سے بھی کچھ کم نیند میں رہے۔ دوسرے نے کہا کہ تمہارا رب ہی بہتر جانتا ہے کہ تم کتنی دیر اس حالت میں رہے۔ اب اپنے میں سے کسی کو چاندی کا یہ سکہ دے کر شہر کی طرف بھیجو، جو جا کر یہ دیکھ بھال کرے کہ اس کے کون سے علاقے میں زیادہ پاکیزہ کھانا مل سکتا ہے، پھر تمہارے پاس وہاں سے کچھ کھانا لے کر آئے، اور اسے چاہیے کہ ہوشیاری سے کام کرے اور کسی کو تمہاری خبر نہ ہونے دے، کیونکہ اگر اس شہر کے لوگوں کو تمہاری خبر مل گئی تو یہ تمہیں پتھراؤ کر کے ہلاک کر ڈالیں گے، یا تمہیں اپنے دین میں واپس آنے کے لیے مجبور کریں گے، اور ایسا ہوا تو تمہیں کبھی فلاح نہیں مل سکے گی۔ اور آیت نمبر 21، اور یوں ہم نے ان کی خبر لوگوں تک پہنچا دی تاکہ وہ یقین سے جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے، نیز یہ کہ قیامت کی گھڑی تو آنے والی ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ پھر وہ وقت بھی آیا جب لوگ ان کے بارے میں آپس میں جھگڑ رہے تھے، چنانچہ کچھ لوگوں نے کہا کہ ان پر ایک عمارت بنا لو، ان کا رب ہی ان کے معاملے کو بہتر جانتا ہے۔ آخرکار جن لوگوں کو ان کے معاملات پر غلبہ حاصل تھا انہوں نے کہا کہ ہم تو اس کے اوپر ایک مسجد بنائیں گے۔ آیت نمبر 22، اور کچھ لوگ کہیں گے کہ یہ 3 آدمی تھے اور چوتھا ان کا کتا تھا، اور کچھ کہیں گے کہ وہ 5 تھے اور چھٹا ان کا کتا تھا۔ یہ سب اٹکل کے تیر چلانے کی باتیں ہیں۔ اور کچھ کہیں گے کہ وہ 7 تھے اور 8واں ان کا کتا تھا۔ کہہ دو کہ میرا رب ہی ان کی صحیح تعداد کو جانتا ہے، تھوڑے سے لوگوں کے سوا کسی کو ان کا پورا علم نہیں، لہٰذا ان کے بارے میں سرسری گفتگو سے آگے بڑھ کر کوئی اور بحث نہ کرو، اور نہ ان کے بارے میں کسی سے پوچھ گچھ کرو۔ اور اے پیغمبر، کسی بھی کام کے بارے میں کبھی یہ نہ کہو کہ میں یہ کل کام کر لوں گا، ہاں یہ کہو کہ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو کروں گا۔ آیت نمبر 24، اور جب کبھی بھول جاؤ تو اپنے رب کو یاد کر لو اور کہو کہ مجھے امید ہے کہ میرا رب کسی ایسی بات کی طرف میری رہنمائی کر دے جو ہدایت میں اس سے بھی زیادہ قریب ہو۔ اور وہ اصحاب کہف اپنے غار میں 300 سال اور مزید 9 سال سوئے رہے۔ اگر کوئی اس کے بارے میں بحث کرے تو کہہ دو کہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ وہ کتنی مدت سوئے رہے۔ آسمان و زمین کے سارے بھید اسی کے علم میں ہے، وہ کتنا دیکھنے والا اور کتنا سننے والا ہے، اس کے سوا ان کا کوئی رکھوالا نہیں ہے، اور وہ اپنی حکومت میں کسی کو شریک نہیں کرتا۔ اور آیت نمبر 27، اور اے پیغمبر تم پر تمہارے پروردگار کی طرف سے وحی کے ذریعے جو کتاب بھیجی گئی ہے اسے پڑھ کر سناؤ، کوئی نہیں ہے جو اس کی باتوں کو بدل سکے، اور اسے چھوڑ کر تمہیں ہرگز کوئی پناہ گاہ نہیں مل سکتی۔ اور اپنے آپ کو استقامت سے ان لوگوں کے ساتھ ساتھ رکھو جو صبح شام اپنے رب کو اس لیے پکارتے ہیں کہ وہ ان کی خوشنودی کے طلبگار ہیں، اور تمہاری آنکھیں دنیاوی زندگی کی خوبصورتی کی تلاش میں ایسے لوگوں سے ہٹنے نہ پائے، اور کسی ایسے شخص کا کہنا نہ مانو جس کے دل کو ہم نے اپنی یاد سے غافل کر رکھا ہے، اور جو اپنی خواہشات کے پیچھے پڑا ہوا ہے، اور جس
کا معاملہ حد سے گزر چکا ہے۔ اور آیت نمبر 29، اور کہہ دو کہ حق تو تمہارے رب کی طرف سے آ چکا ہے، اب جو چاہے ایمان لے آئے اور جو چاہے کفر اختیار کرے۔ ہم نے بے شک ایسے ظالموں کے لیے آگ تیار کر رکھی ہے جس کی قناتیں ان کو گھیرے میں لے لیں گی، اور اگر وہ فریاد کریں گے تو ان کی فریاد کا جواب ایسے پانی سے دیا جائے گا جو تیل کی تلجھٹ جیسا ہوگا اور چہروں کو بھون کر رکھ دے گا۔ کیسا بدترین پانی اور کیسی بدترین آرام کا۔ اللہ اکبر، ربنا لا تجعلنا منہم۔ البتہ جو لوگ ایمان لائیں گے اور انہوں نے نیک عمل کیے ہوں گے تو یقیناً ہم ایسے لوگوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتے جو اچھی طرح کے عمل کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے ہمیشہ رہنے کے باغات ہیں، ان کے نیچے نہریں بہ رہی ہوں گی، ان کو وہاں سونے کے کنگنوں سے مزین کیا جائے گا۔ وہ اونچی مسندوں پر تکیہ لگائے ہوئے باریک اور ریشم کے سرسبز کپڑے پہنے ہوں گے۔ کتنا بہترین اجر اور کتنی حسین آرام گاہ ہوگی۔ دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے، آمین ثم آمین۔ اور آیت نمبر 32، اور اے پیغمبر ان لوگوں کے سامنے ان دو آدمیوں کی مثال پیش کرو جن میں سے ایک کو ہم نے انگوروں کے 2 باغ دے رکھے تھے اور ان کو کھجوروں کے درختوں سے گھیرا ہوا تھا، اور ان دونوں باغوں کے درمیان کھیتی لگائی ہوئی تھی۔ دونوں باغ پورا پورا پھل دیتے تھے اور کوئی باغ پھل دینے میں کوئی کمی نہیں چھوڑتا تھا، اور ان دونوں کے درمیان ہم نے ایک نہر جاری کی تھی، اور اس شخص کو خوب دولت حاصل ہوئی تو وہ اپنے ساتھی سے باتیں کرتے ہوئے کہنے لگا کہ میرا مال بھی تم سے زیادہ ہے اور میرا جتھا بھی تم سے زیادہ مضبوط ہے۔ اور آیت نمبر 35، اور وہ اپنی جان پر ستم ڈھاتا ہوا اپنے باغ میں داخل ہوا، کہنے لگا کہ میں نہیں سمجھتا کہ یہ باغ کبھی بھی تباہ ہوگا، اور میرا خیال یہ ہے کہ قیامت کبھی نہیں آئے گی، اور اگر کبھی مجھے اپنے رب کے سامنے واپس بھی بھیجا گیا تب بھی مجھے یقین ہے کہ مجھے اس سے بھی اچھی جگہ ملے گی۔ اس کے ساتھی نے اس سے باتیں کرتے ہوئے کہا، کیا تم اس ذات کے ساتھ کفر کا معاملہ کر رہے ہو جس نے تمہیں مٹی سے پھر نطفے سے پیدا کیا، بھلا چنگا انسان بنا دیا؟ جہاں تک میرا تعلق ہے میں تو یہ عقیدہ رکھتا ہوں کہ اللہ میرا پروردگار ہے اور میں اپنے پروردگار کے ساتھ کسی کو شریک نہیں مانتا۔ اور جب تم اپنے باغ میں داخل ہو رہے تھے اس وقت تم نے یہ کیوں نہیں کہا کہ ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ، جو اللہ چاہتا ہے وہی ہوتا ہے، اللہ کی توفیق کے بغیر کسی میں کوئی طاقت نہیں ہے۔ اگر تمہیں یہ نظر آ رہا ہے کہ میری دولت اور اولاد تم سے کم ہے تو میرے رب سے کچھ بعید نہیں ہے کہ وہ مجھے تمہارے باغ سے بہتر چیز عطا کرے اور تمہارے اس باغ پر کوئی آسمانی آفت بھیج دے جس سے وہ چکنے میدان میں تبدیل ہو کے رہ جائے۔ آیت نمبر 41، یا اس کا پانی زمین میں اتر جائے پھر تم اسے تلاش بھی نہ کر سکو، اور پھر ہوا یہ کہ اس کی ساری دولت عذاب کے گھیرے میں آ گئی، اور صبح ہوئی تو اس حال میں کہ اس کے باغ پر جو کچھ خرچ کیا تھا وہ اس پہ ہاتھ ملتا رہ گیا، جبکہ اس کا باغ گرا پڑا تھا، اور وہ کہہ رہا تھا کہ کاش میں نے اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ مانا ہوتا، اور اسے کوئی ایسا جتھا میسر نہ آیا جو اللہ کو چھوڑ کر اس کی مدد کرتا، اور نہ وہ خود اس قابل تھا کہ اپنا دفاع کر سکے۔ ایسے موقع پر آدمی کو پتہ چلتا ہے کہ مدد کا سارا اختیار سچے اللہ کو حاصل ہے، وہی ہے جو بہتر ثواب دیتا ہے اور بہتر انجام دکھاتا ہے۔ اور ان لوگوں سے دنیاوی زندگی کی یہ مثال بھی بیان کرو کہ وہ ایسی ہے جیسے ہم نے آسمان سے پانی برسایا تو اس سے زمین کا سبزہ خوب گھنا ہو گیا، پھر وہ ایسا ریزہ ریزہ ہوا کہ اسے ہوائیں لے اڑی، اور اللہ ہر چیز پر مکمل قدرت رکھتا ہے۔ اور آیت نمبر 46، مال اور دولت دنیاوی زندگی کی زینت ہیں، اور جو نیکیاں پائیدار رہنے والی ہیں وہ تمہارے رب کے نزدیک ثواب کے اعتبار سے بہتر ہیں اور امید وابستہ کرنے کے لیے بھی بہتر ہے۔ اور اس دن کا دھیان رکھو جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے اور تم زمین کو دیکھو گے کہ وہ کھلی پڑی ہے، اور ہم ان سب کو گھیر کر اکٹھا کر دیں گے اور ان میں سے کسی ایک کو بھی نہیں چھوڑیں گے، اور سب کو تمہارے رب کے سامنے سب باندھ کر پیش کیا جائے گا۔ آخر تم ہمارے پاس اسی طرح آؤ گے جس طرح ہم نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا تھا۔ اس کے برعکس تمہارا وعدہ یہ تھا کہ ہم تمہارے لیے یہ مقررہ وقت کبھی نہیں لائیں گے۔ آیت نمبر 49، اور اعمال کی کتاب سامنے رکھ دی جائے گی، چنانچہ تم مجرموں کو دیکھو گے کہ وہ اس سے خوف زدہ ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہائے ہماری بربادی، یہ کیسی کتاب ہے کہ جس نے کوئی چھوٹا عمل نہ چھوڑا اور نہ ہی کوئی بڑا عمل جس کا پورا احاطہ نہ کر لیا ہو، اور وہ اپنا سارا کیا دھرا اپنے سامنے موجود پائیں گے، اور تمہارا پروردگار کسی پر ظلم نہیں کرے گا۔ اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے فرشتوں سے کہا تھا کہ آدم کے آگے سجدہ کرو، چنانچہ سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، وہ جنات میں سے تھا،
चुनाचे उसने अपने रब के हुक्म की नाफरमानी की। क्या फिर भी तुम मेरे बजाय उसे और उसकी ज़ुर्रियात को अपना रखवाला बनाते हो, हालांकि वो सब तुम्हारे दुश्मन हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला का कितना बुरा मुतबादिल है जो जालिमों ने बना रखा है। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ना तो मैंने आसमान और जमीन की तख्लीक के वक्त उनको हाजिर किया था और ना ही खुद उनको पैदा करते वक्त, और मैं ऐसा नहीं हूं कि गुमराह करने वालों को दस्ते बाजू बनाओ। और उस दिन का ध्यान करो जब अल्लाह इन मुशरिकों से कहेगा कि जरा पुकारो उनको जिन्हें तुमने मेरी खुदाई में शरीक समझ रखा था। चुनाचे वो पुकारेंगे लेकिन वो उनका कोई जवाब नहीं देंगे, और हम उनके दरमियान एक मोहलक आड़ हायल कर देंगे। और मुस्लिम लोग आग को देखेंगे तो समझ जाएंगे कि उन्हें इसी में गिरना है और उससे बच निकलने का कोई रास्ता नहीं पाएंगे। और हमने लोगों के फायदे के लिए इस कुरान में तरह तरह से हर किस्म के मज़ामीन बयान किए हैं। और इंसान है कि झगड़ा करने में हर चीज से बढ़ गया है। और जब लोगों के पास हदायत आ चुकी तो अब उन्हें ईमान लाने और अपने रब से माफी मांगने से इस मुतालबे के सिवा कोई और चीज नहीं रोक रही कि उनके साथ भी पिछली कौमों जैसे वाकयात पेश आ जाएं या अजाब उनके बिल्कुल सामने आ खड़ा हो। आय नंबर 56। और हम पैगंबरों को सिर्फ इसलिए भेजते हैं कि वो मोमिनों को खुशखबरी दे और काफरों को अजाब से मुतनब्बे करे। और जिन लोगों ने कुफर अपना लिया है वो बातिल का सहारा लेकर झगड़ा करते हैं ताकि उसके जरिए हक को डगमगा दे। और उन्होंने मेरी आयतों को और उन्हें जो तंबीह की गई थी उसका मजाक बना रखा है। और उस शख्स से बड़ा जालिम कौन होगा जिसे उसके रब की आयतों के हवाले से नसीहत की जाए तो वो उनसे मुंह मोड़ ले और वो अपने हाथों के करतूत को भुला बैठे। हकीकत यह है कि हमने इन लोगों के करतूतों की वजह से उनके दिलों पर गुलाफ चढ़ा दिए हैं, जिसकी वजह से वो कुरान को नहीं समझते और उनके कानों को बंद कर दिया है। और अगर तुम इन्हें हदायत की तरफ बुलाओ तब भी ये सही रास्ते पर हरगिज नहीं आएंगे। आय नंबर 58। और तुम्हारा परवरदिगार बड़ा बख्शने वाला बड़ी रहमत वाला है। जो कमाई उन्होंने की है अगर वो इसकी वजह से इन्हें पकड़ने पर आता तो उनको जल्द ही अजाब दे देता, लेकिन उनके लिए एक वक्त मुकर्रर है जिससे बचने के लिए उन्हें कोई पनाहगाह नहीं मिलेगी। ये सारी बस्तियां तुम्हारे सामने हैं। जब इन्होंने जुल्म की रवश अपनाई तो हमने उनको हलाक कर डाला, और उनकी हलाकत के लिए भी हमने एक वक्त मुकर्रर किया हुआ था। और उस वक्त का जिक्र सुनो जब मूसा ने अपने नौजवान शागिर्द से कहा था कि मैं उस वक्त तक अपना सफर जारी रखूंगा जब तक दो समंदरों के संगम पर ना पहुंच जाऊं, वरना बरसों चलता रहूंगा। आय नंबर 61। चुनाचे जब वो इनके संगम पर पहुंचे तो दोनों अपनी मछलियों को भूल गए, तो उसने समंदर में एक सुरंग की तरह का रास्ता बना लिया। फिर जब दोनों आगे निकल गए तो मूसा ने अपने नौजवान से कहा कि हमारा नाश्ता लाओ। सच्ची बात यह है कि हमें इस सफर में बड़ी थकान हो गई है। आय नंबर 63। उसने कहा कि भला बताइए अजीब किस्सा हो गया। जब हम उस चट्टान पर ठहरे थे तो मैं मछली का आपसे जिक्र करना भूल गया, और शैतान के सिवा कोई नहीं है जिसने मुझे इसका तस्करा करने से भुला दिया। और उस मछली ने तो बड़ी अजीब तरीके से दरिया में एक राह बना ली थी। मूसा ने कहा कि इसी बात की तो हमें तलाश थी। चुनाचे दोनों अपने कदमों के निशान देखते हुए वापस पलटे। तब उन्हें हमारे बंदों में से एक बंदा मिला जिसको हमने अपनी खुसूसी रहमत से नवाजा था और खास अपनी तरफ से एक इल्म सिखाया था। मूसा ने उनसे कहा, क्या मैं आपके साथ इस घर से रह सकता हूँ कि आपको भलाई का जो इल्म अता हुआ है उसका कुछ हिस्सा मुझे भी सिखा दे। आय नंबर 67। उन्होंने कहा कि मुझे यकीन है कि आप मेरे साथ रहने पर सब्र नहीं कर सकेंगे, और जिन बातों की आपको पूरी तरह वाकफियत नहीं है इस पर सब्र भी कैसे कर सकते हैं। मूसा ने कहा कि नहीं, इंशाल्लाह आप मुझे साबिर पाएंगे और मैं आपके किसी हुक्म की खिलाफवर्जी नहीं करूंगा। उन्होंने कहा कि अच्छा, अगर आप मेरे साथ चलते हैं तो जब तक मैं खुद आपसे किसी बात का तस्करा शुरू ना करूं आप मुझसे किसी भी चीज के बारे में सवाल नहीं करेंगे। चुनाचे दोनों रवाना हो गए, यहाँ तक कि जब दोनों एक कश्ती पर सवार हुए तो उन साहिब ने कश्ती में छेद कर दिया। मूसा बोले, अरे क्या आपने इसमें छेद कर दिया है ताकि सारे कश्ती वालों को डुबो दें? ये तो आपने बड़ा खौफनाक काम किया है। कौला अलम अकुल इन्नका लन तस्ततिया माइया सब्रा। उन्होंने कहा, क्या मैंने नहीं कहा था कि आप मेरे साथ रहकर सब्र नहीं कर सकेंगे? मूसा ने कहा कि मुझसे जो भूल हो गई है इस पर मेरी गिरफ्त ना कीजिए और मेरे काम को ज्यादा मुश्किल ना बनाइए। अब इस पारा की आखिरी आया वो दोनों फिर रवाना हो गए, यहाँ तक कि उनकी मुलाकात एक लड़के से हुई तो उन साहिब ने उसे कत्ल कर डाला। मूसा बोल उठे, अरे क्या आपने एक पाकीज़ा जान को हलाक कर दिया है जबकि उसने किसी की जान नहीं ली थी जिसका बदला उससे लिया जाए।
یہ تو آپ نے بہت ہی برا کام کیا ہے۔ یہاں تک ہم اس قصے کو رکھتے ہیں، انشاءاللہ پارہ نمبر 16 میں بھی یہ قصہ جاری رہے گا۔ اب کل آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک اجازت دیجیے، ٹیسٹ دینا نہیں بھولیے گا اور اس پارہ کو اپنے لو ونس کو بھیجنا بھی نہیں بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔